नाजरीन सलाम व आदाब। प्रोग्राम हमारा समाज और हम में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ कैसर रज़ा हुसैनी। आज हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है मुफ़क्किर इस्लाम अली जनाब मौलाना अली असगर हैदरी साहब, जो एक मशहूर ख़तीब भी हैं। ईद उल अज़हा के मौके पर उन्होंने क्या पैगाम दिया, आप भी मुलाज़ा फरमाइए। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सदाकत न्यूज़ नेटवर्क का वीकली हफ्त रोज़ा ये प्रोग्राम हम और हमारा समाज यकीनन एक प्यारा प्रोग्राम है कि इसके ज़रिए हम हफ्ते में एक बार अपना जायज़ा और समाज का जायज़ा ज़रूर लें, क्योंकि हम ही और आप इस समाज के निगरां हैं, आने वाली नस्लों के अमीन हैं, गुज़श्ता नस्लों के वारिस हैं। इसलिए आपको चाहिए कि ये हम और हमारा समाज इसे देखते रहें। हफ्ते में एक बार इस पर मुख्तलिफ़ उलमा, दानिशवर और सोशल वर्कर्स या दीगर इस तरह के समाजी अफराद इसी सदाकत न्यूज़ नेटवर्क से रूबरू होते हैं। इस बार ये हफ़्ता, जिस हफ़्ते मैं आपसे मुखातिब हो रहा हूँ, आज ईद उल ज़ुहा का, जिसे बकर ईद भी कहते हैं बरादरान वतन और हम, और जिसे ईद उल अज़हा, ईद क़ुरबा के नाम से जाना जाता है, हमने मनाया। मगर बिल्कुल उसी तरह दिखाई दिया कि जैसे शब बारात को एक बहुत बड़े तबके ने अपने इल्म और मारिफत न होने की बिना पर एक त्यौहार जाना, हलवों में खो गए, उसी तरह हम ईद उल ज़ुहा में बहुत बड़ा तबका हमारा बकरों में खो गया। बकरा एक इश्तियारा है कि ये लेकर हम अल्लाह की बारगाह में हाजिर हों और ये कह सकें कि जिस तरह हमने तेरी बारगाह में इसके ज़रिए क़ुरबानी दी है, ए मालिक, हम हर लम्हे तेरी बारगाह में अपने नफ्स की क़ुरबानी के लिए हाजिर हैं। बस ज़िंदा रहेंगे तो तेरी रज़ा के लिए, बाकी रहेंगे तो उन कामों के लिए जिसे तू चाहता है। हराम व हलाल की तमीज़ और ये तमाम चीज़ें होना चाहिए ताकि इंसान अपने रब से करीब हो सके, क्योंकि इस दुनिया में आने का मकसद फ़कत रहना नहीं है, सबको जाना है। और सब एक दूसरे को भेज भी रहे हैं अपने कांधों पे लेकर कब्रस्तानों तक, कब्रों तक, उसके बावजूद भी गाफिल हैं। ये ईदें हमें हमारे नफ्स पर कंट्रोल सिखाती हैं, अपने गुस्सों पे काबू सिखाती हैं। एक बेटे को अपने बाप की फर्मा बरदारी किस तरह करनी है, ये इस्माइल ज़बीहुल्लाह अपने बाप के इब्राहीम खलीलुल्लाह के ख्वाब को सच दिखाने के लिए बग़ैर किसी तरद्दुद के छुरी के नीचे लेट गए कि मेरा बाबा मेरे अल्लाह की बारगाह में सुरखरू हो जाए। जब इस तरह के बेटे समाज में होंगे तो बाप यकीनन खलीलुल्लाह बनेगा। जनाब इब्राहीम खलीलुल्लाह ने ये क़ुरबानी अपने लाल की मैदान मिना में दी। जब से आज तक उनकी क़ुरबानी को एक सुन्नत इब्राहीमी के तौर पर वो हाजी, वो हुज्जाज जो इन दिनों में हज बैतुल्लाह की बजावरी कर रहे हैं, वहाँ से लेकर के पूरी दुनिया में क़ुरबानियाँ दी जा रही हैं। मैं इस बार हुकूमत महाराष्ट्र और हुकूमत हिंदुस्तान का शुक्रगुज़ार हूँ कि बड़ी पुरअमन ईद उल अज़हा हुई और हर तरफ बाकायदा तौर पर लोग अपने मज़हब पर और अपने मुल्क के आईन और दस्तूर पर पूरी तरह आज़ाद थे कि यकीनन हिंदुस्तान उस जमहूरियत का नाम है जिसका तज़किरा हमारे वज़ीर आज़म ने अमेरिका की सरज़मीन पर किया और बताया कि हमारे डीएनए में जमहूरियत है, हमारे ख़मीर में जमहूरियत है। और हमने इस ईद उल अज़हा के मौके पर उस जमहूरियत को देखा कि हर तरफ पूरे नेशन में, पूरे मुल्क में और पूरे नेशनल तौर पर हमने हर सूबे में पुरअमन ईद मनाई। और रहा शिद्दत पसंदी का सवाल, हर समाज में एक शिद्दत पसंदी जब सर उभार लेती है तो कहीं न कहीं नागुफ्ता बे हालात वो हो जाते हैं, घटनाएं घट जाती हैं, हादसात हो जाते हैं, जिसे समाज का एक बड़ा पढ़ा लिखा तबका दरगुज़र करके समाज को एक बहुत बड़े घाटे से बचा लेता है। हम और हमारे समाज में ये लाजिम है कि आप इसे देखते रहें, और मैंने भी इसे देखा है। बारहा इस चैनल के ज़रिए, चूँकि हमारे बरादरम कैसर रज़ा हुसैनी साहब, जिनका ये जो है वो सदाकत न्यूज़ नेटवर्क है, ये उलमा से
دانشوروں سے اس قدر محبت کرتے ہیں کہ لوگ ان کی گفتگو پر، ان کی آواز پر لبیک کہتے ہیں. میں بھی لبیک کہتا ہوا آیا ہوں. بہت خوب. آپ سب کو عید کی بے پناہ مبارکباد دیتا ہوں، اور اپنے سماج کو اسی طرح جس طرح عید الاضحیٰ کو سب نے مل کر، حکومت نے، عوام نے، حکومت کی مشنریوں نے، حکومت کے اداروں نے، اسی طرح عوامی اداروں نے، سب نے مل کر کے یہ چاہا کہ عید خوشگوار ہو. تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اسی طرح سترک رہ کر کے، اسی طرح سے اگر ہم ہمیشہ چاق و چوبند رہ کر کے اور اسی طرح آنکھیں کھلی رکھ کر اگر ہم ہر روز اپنے سماج کی حفاظت کرتے رہیں تو ہمارا ہر دن عید کے دن کے جیسا ہوگا. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے سماج سے غافل نہ ہوں. ہمارا ہندوستان ایک سماج ہے، اور سماج اسے کہتے ہیں جہاں الگ الگ گھروں کے لوگ اکٹھا ہو جائیں، اسے سماج کہتے ہیں. ہمارے بھارت کا سماج سارے جہاں سے اچھا ہندوستاں ہمارا اس لیے ہے کہ اور جگہ پر لوگ الگ الگ تہذیبوں کے سماج کو دیکھتے ہیں، لیکن ہمارا ملک وہ ہے کہ جہاں دھرموں، سبھیتاؤں، تہذیبوں اور مذاہب اور اسی طرح تمام چیزوں کے کلچر جب اکٹھا ہوتے ہیں تو ہندوستانی سماج بنتا ہے. ہمیں گرو ہے، ہمیں ناز ہے اپنے ہندوستانی ہونے پر. ہاں، ایک گزارش میں اپنے ملک کے لا کمیشن سے کہوں گا کہ اگر لا کمیشن نے یہ ذمہ داری لا کمیشن کو ہماری ہندوستان کی حکومت نے دی ہے، اور کامن سول کوڈ کے لیے، یکساں سول کوڈ کے لیے اگر رائے زنی کی جا رہی ہے تو اس رائے لینے سے پہلے اس پر ضرور غور کیجیے گا کہ ہندوستانی جمہوریت کا ڈی این اے، اس لیے اس کا خمیر سارے جس پر امریکہ کو بھی سلام کرنا پڑا ہے وہ ہمارے ہندوستان کی جمہوریت ہے. اور اس جمہوریت کی خوبصورتی یہی ہے کہ ہر انسان یہاں پر آزاد ہو کر کے اپنے مذہب پر عمل کر سکتا ہے. تو کیوں نہ ہم سول کوڈ کو ٹال دیں اور اسی طرح سے اپنے ملک کے آئین میں ہر مذہب کو، خواہ وہ کسی مذہب کا ہو، جس طرح سب کو آزادی حاصل ہے. میں ایک بات اور کہنا چاہوں گا کہ ہمارے ملک کی خوبصورتی اور اس کے آئین میں، اس کے سمویدھان میں خوبصورتی یہ بھی ہے کہ کوئی عمل کسی بھی دھرم پر جیے، کسی بھی دھرم پر کرے، لیکن غلطیاں اگر کرتا ہے تو بھارت میں سزائیں سب کی ایک ہیں. یہی بھارت کی خوبصورتی ہے. لہذا اگر سول کوڈ قائم کرنا ہے تو کوئی کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو وہ اپنی سزا تک پہنچے، کیونکہ ہندوستان کی تعزیرات، ہندوستان کی سزائیں کسی بھی زبان، کسی بھی بھاشا، کسی بھی دھرم، کسی بھی پرانت میں رہتا ہو، کہیں بھی رہتا ہو، اگر اس نے ایسا جرم کیا ہے کہ جو تعزیرات ہند میں دفعات ہوتی ہیں تو اسے سزا بہرحال ملتی ہے. اور یہ سول کوڈ اس طرح بھی ہمارے بھارت کا یکساں نظر آتا ہے. اسی کے ساتھ بہت ساری خوشیاں. آپ سلامت رہیں، آپ کا قبیلہ، آپ کا کنبہ، آپ کا خاندان سلامت رہے، اور سب مل کر دعا کریں کہ ہمارا سماج سلامت رہے، ہمارا ہندوستان سلامت رہے. بہت خوب، بہت بہت شکریہ مولانا علی اصغر حیدری صاحب. ناظرین، سنا مولانا علی اصغر حیدری صاحب نے بہت خوبصورت بات کی عید کے عنوان سے.